अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो में हम सीखेंगे अमेज़ॉन इजी शिप सेटिंग के बारे में और अमेज़ॉन FBM फुलफिलमेंट बाय मर्चेंट आर्डर के बारे में। ठीक है, सबसे पहले वीडियो के पहले हिस्से में मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि FBM फुलफिलमेंट बाय मर्चेंट अगर आप लोग दुबई में कर रहे हैं या सऊदीया में कर रहे हैं या किसी भी कंट्री में कर रहे हैं जहाँ पे अमेज़ॉन के फुलफिलमेंट सेंटर हैं, सॉर्ट सेंटर हैं, वहाँ पे FBM आर्डर को कैसे मैनेज किया जाता है। ये मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम्स आ रही थी FBM आर्डर मैनेज करने में। उनको पता ही नहीं है, आर्डर आ जाता है लेकिन कस्टमर तक डिलीवर नहीं कर पाते, उनको चीज़ों का पता ही नहीं चलता। तो मैं ये वीडियो इसके रिलेटेड बना रहा हूँ। ठीक है, FBM और आखिर पे जो इसका पोर्शन होगा उसमें मैं ये बताऊंगा इजी शिप सेटिंग के बारे में। इजी शिप सेटिंग कैसे करते हैं, कैसे हमारे पास अमेज़ॉन की गाड़ी आके पिक करती है और हम कितने तरीक़ों से अपना FBM जो ऑर्डर आता है उसको पैक करते हैं, कितने तरीक़ों से पैक करते हैं और कितने तरीक़ों से कितने हमारे पास मेथड हैं कि हम कस्टमर तक डिलीवर करते हैं। इस वीडियो में हम ये चीज़ सीखेंगे। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आप लोगों को मैं जो पोर्शन बताने जा रहा हूँ वो ये है कि इसमें FBM पैकिंग कैसे करते हैं और FBM शिपिंग कैसे करते हैं और एंड में अमेज़ॉन इजी शिप सेटिंग कैसे करते हैं कि हम अपना कैसे एड्रेस अपडेट करके जो है अपना ऑर्डर शिपमेंट कोरियर वाले को दे के या अमेज़ॉन की गाड़ी को दे के हम कैसे जो है वो शिप करवाते हैं। उसके लिए क्या क्या हमें रिक्वायर्ड होता है। सबसे पहले आप लोगों को जो चीज़ रिक्वायर्ड होती है मैं आप लोगों को यहाँ पे प्रैक्टिकली गाइड करूँगा। जब आप लोगों का ऑर्डर आता है सबसे पहले आप लोग मैनेज ऑर्डर में जाते हैं। यहाँ पे जो है वो नोटिफिकेशन शो हो जाता है आप लोगों को। ठीक है, यहाँ से हम जाते हैं मैनेज ऑर्डर करते हैं। मैनेज ऑर्डर ओपन करके सेम ये मोबाइल एप्लीकेशन में भी आप लोग कर सकते हैं। ठीक है, जब हमारे पास ऑर्डर आता है हम उसको कंफर्म करते हैं। जब हम कंफर्म करते हैं तो होता क्या है, हमें सबसे पहला जो काम करना होता है वो हमें एक प्रिंट स्लिप करनी होती है। स्लिप जो है ना उसको रसीद बोल लें या जो भी बोल लें वो प्रिंट करनी होती है। मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। ठीक है, ये यहाँ से ये देखें, ये पुराने ऑर्डर जिसको मैंने आप लोगों को सिखाने के लिए इस अकाउंट को रखा हुआ है। देखें यहाँ पे हमने सबसे पहले प्रिंट पैकिंग स्लिप करनी होती है जो कि यहाँ पे मेरी ऑलरेडी हो चुकी है। ठीक है, ये हमने सबसे पहले प्रिंट करनी होती है। यहाँ से जो है वो हम प्रिंट कर लेते हैं। ठीक है, फिर अब जब इसको ओपन करते हैं तो हमारे पास दूसरा लेबल आ जाता है, ये वाला लेबल। ठीक है, ये अमेज़ॉन जो गाड़ी वाला आता है या कोरियर वाला होता है उसके लिए बहुत आसानी होती है, ट्रैकिंग आईडी होती है, इसी के थ्रू जो है वो कस्टमर तक ले जाता है। ठीक है, वो यहाँ से हम प्रिंट कर लेते हैं। पहले यहाँ पे करते हैं और दूसरा जो वो लेबल है प्रिंट पैकिंग स्लिप यहाँ से जो है वो प्रिंट हो जाता है। ठीक है, अच्छा, ये तो हो गया ऑर्डर को कंफर्म किया, ऑर्डर को हमने जो है वो रेडी करना है। अब फॉर एग्जांपल आपका जो है वो उसको हमने अब पैक करना है। पैक करने के लिए हमें उसकी बॉक्सिंग करनी होगी। क्यों भाई? उसके लिए आप लोगों के पास बॉक्स अवेलेबल होने चाहिए। आप लोग बॉक्स अमेज़ॉन से भी बाय कर सकते हैं, अपनी करीबी ग्रॉसरी से भी बाय कर सकते हैं या रैंडमली कार्टून उठा सकते हैं आइटम के लिए फ़िट हो, जो कि आइटम के साइज़ के लिए फ़िट हो। अगर आपका आइटम फ्रेजाइल पे डिपेंड है, फ्रेजाइल है, शीशे का है, ग्लास है, तो आप लोग उसको ऐसे पैक करेंगे कि ताकि वो टूटे ना। उसको आप मज़बूत बॉक्स में जो है वो पैक करेंगे। ठीक हो गया। सेकंड चीज़, अगर आप लोग नॉर्मल कोई लिक्विड पैक कर रहे हैं और लिक्विड मजबूती से ऑलरेडी पैक है, उसको आप पॉलीथीन बैग में जो है वो डाल सकते हैं। ठीक है, मिल्की पाउच भी बोलते हैं, अमेज़ॉन में यूज़ होने वाले ये बहुत ज़्यादा होते हैं, मिल्की पाउच भी यूज़ होते हैं। या आप इसको जो है जब पैक करेंगे तो आप इस तरह उसको फिल पैक बॉक्स में जो है वो रख सकते हैं। सेकेंडली, ये बबल रैप भी यूज़ होता है पैकिंग मटीरियल के लिए। आप इसमें भी जो है वो बॉक्स में बबल रैप डाल के आप इसको भी पैक कर सकते हैं। ये है पैकिंग के रिलेटेड। आपने आइटम के मुताबिक बॉक्स भी लेना है, फिल पैक भी लेना है, और अगर बबल रैपिंग कर रहे हैं तो वो भी लेके आपने आइटम को अच्छे से पैक कर लेना है, रेडी कर लेना है। यहाँ पे दूसरा ऑप्शन बताता चलूँ, जब हमारे पास ऑर्डर आता है तो दो ऑप्शन होते हैं, या आप खुद पैक करें या आप अमेज़ॉन की पैकिंग यूज़ करें। अमेज़ॉन की पैकिंग कैसे यूज़ करेंगे? जब आप लोगों का ऑर्डर आता है FBM में होता क्या है, आप लोग ये दोनों प्रिंट कर लेते हैं। ठीक है, ये रेडी करके आप लोगों ने रखना है। जब ये दोनों प्रिंट कर लेते हैं आप लोग क्या करो, आप लोग सेम
وہ جو آئٹم ہے اور یہ جو دونوں پیپر پرنٹ کیے ہوئے ہیں ان کو اٹھاؤ اور جو گاڑی والا آئے گا اس کو دے دو اور اس کو بولو پیک کر دو۔ وہ امیزون کے باکس اس کے پاس ہوتے ہیں، اس کے پاس ٹیپ گن ہوتی ہے، ٹھیک ہے، امیزون ٹیپ گن ہوتی ہے، میں آپ لوگوں کو یہاں پہ دکھا دیتا ہوں۔ یہ پرنٹر ہے، ٹھیک ہے، اس پرنٹر کے تھرو آپ لوگ جو ہے وہ اچھے کوالٹی والا پرنٹر بھی ہے، نارمل والا بھی ہے، آپ کسی ٹائپنگ والے سے یا بک شاپ سے پرنٹ بھی کروا سکتے ہیں، ویری چیپ، 1 درہم لگتا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ہائیلی پروفیشنل ہے، چپک جاتا ہے باکس کے اوپر اور پولیتھین بیگ کے اوپر بھی چپک جاتا ہے، تو آپ اس کو بھی یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ مارکیٹ سے بھی پرنٹ کروا سکتے ہیں۔ دوسرا، یہ پیکنگ ٹیپ گن ہوتی ہے۔ اگر آپ لوگ، میں بتا رہا تھا کہ اگر آپ لوگ خود پیک نہیں کرنا چاہتے، آپ لوگ یہ پیپر اٹھاؤ، یہ بھی اٹھاؤ اور جو گاڑی والا آئے گا اس کو دے دو۔ گاڑی والا کیا کرے گا، کیونکہ میں نے یہ خود پریکٹیکل کیا ہوا ہے، میرے پاس جب گاڑی والا آیا تو میں نے اسے آئٹم بھی دے دیا، یہ دونوں لیبل بھی دے دیے، اس نے خود ہی باکس میرے سامنے بنایا، ریڈی کیا اور اس میں ڈال کے ٹیپ گن لگا کے خود ہی لے گیا۔ اسی باکس کے اوپر جو ہے وہ یہ پیپر لگا کے اور اوپر ٹیپ گن لگا دی، ٹیپ مار دی اور خلاص، آپ کا کام فنش، وہ جانے اور کسٹمر پھر آگے جو ہے وہ کسٹمر تک ڈیلیور کر دیتے ہیں۔ یہ آپ لوگ گھر پہ بھی کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ یہ جو ٹیپ گن نظر آ رہی ہے یہ ساری امیزون کے اندر یوز کرتے ہیں۔ میں ویڈیو اٹیچ کر دیتا ہوں، آپ لوگوں کو ایک شارٹ کلپ دکھا دیتا ہوں کہ میں نے خود یہ کام پیکنگ کا کیسے کیا ہے امیزون DXB3 میں، آپ لوگوں کو ایک شارٹ کلپ اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگ اگر گھر پہ پیک کرنا چاہتے ہیں، ٹیپ گن آپ کے پاس ہونی چاہیے، آپ کے پاس باکس سائز کے حساب سے ہونے چاہیے، ببل ریپنگ آپ کے پاس ہونی چاہیے جس سے آپ کا آئٹم شیک نہ ہو۔ دوسرے نمبر پہ ملکی پاؤچ ہونا چاہیے، اگر لیکوڈ آئٹم ہے یا کوئی ڈٹرجنٹ ہے یا فوڈ آئٹم ہے تو آپ کو اس حساب سے پیک کرنا ہے تاکہ آپ کا آئٹم سیف اینڈ سیو کسٹمر تک پہنچ جائے، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں ہم خود یوز کرتے رہے، یہ امیزون میں یوز ہوتی ہے۔ اگر آپ لوگ امیزون سے کوئی چیز بائی کرتے ہیں 110% یہ فل پیک TT یہ یوز کرتے رہے ہیں اینڈ مور دین 1 ایئر یوز کیا ہوا ہے DXB3 میں۔ اگر آپ لوگ امیزون سے آرڈر بھی کرتے ہیں تو یہی چیز یوز ہوتی ہے اور یہ سیم مشینیں وہاں پہ لگی ہوتی ہیں امیزون کے ویئر ہاؤس میں بھی اور پیکنگ ہو رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ تھا پیکنگ کے ریلیٹڈ۔ پھر جب آپ کی شپمنٹ پیک ہو کے امیزون کی گاڑی والا آتا ہے، وہ لے جاتا ہے، وہ سارٹ سنٹر میں لے جاتا ہے۔ سب سے پہلے امیزون یہاں پہ دبئی میں بہت زیادہ سارٹ سنٹر ہیں، DDB6 ہے، DDB7 ہے، اجمان، راس الخیمہ، راس الخور، ابوظہبی، ہر جگہ پہ ان کے ڈیلیوری اسٹیشن بنے ہوئے جہاں سے ایریا وائز آپ کی شپمنٹ نکلتی ہے، ایریا وائز کہ یہ شارجہ کا اسپیسیفک ایریا اس ڈیلیوری والے کو دینا ہے، اجمان کی ڈیلیوری الگ، راس الخور، دبئی، پھر دبئی میں آگے ایریا وائز اسمال پارسل الگ، ہر چیز کی مطلب وہ الگ الگ کر دیتے ہیں۔ یہ ڈیلیوری اسٹیشن سارا کام کرتا ہے، اس کو ہم سارٹ سنٹر بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے یہ 2 طریقے سے جو ہے وہ اپنا آرڈر جو ہے وہ ریڈی کر لینا ہے۔ جب ریڈی کریں گے، اسکیجول کریں گے، اب بات آتی ہے جب آپ لوگوں نے آرڈر پیک کر لیا ہے، ریڈی کر لیا ہے، اب نیکسٹ پروسیس کیا ہے؟ جب آرڈر ریڈی ہو گیا تو 3 پروسیس ہیں آپ کے پاس کسٹمر تک پہنچانے کے لیے۔ فرسٹ ون، امیزون کی ایزی شپ یوز کریں، وہ چارجز لیتا ہے، یہ چارجز آپ نے کسٹمر سے لینے ہیں اپنی ایزی شپ سیٹنگ میں۔ دوسرے نمبر پہ آپ کوریئر کو دیں، ارامکس ہے، DHL ہے، ایمریٹس پوسٹ ہے، اگر سعودیہ میں ہے تو ڈیفرنٹ سروسز وہاں پہ بھی ہوگی، ارامکس DHL تو وہاں پہ بھی ہے لیکن لوکل پوسٹ ان کی اپنی بھی ہوگی، وہ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اور ادر کنٹریز میں یہ بھی سیم میتھڈ ہے، 3 آپشن ہوتے ہیں۔ بعض اوقات کسی جگہ پہ ایزی شپ نہیں ہوتا، جیسا کہ UAE میں آلموسٹ ہر جگہ پہ ہے، اس کے علاوہ سعودی عرب میں بھی ہر جگہ پہ ہے، باقی کنٹریز کا مجھے اتنا نہیں پتہ FBM کا، کیونکہ FBM وہیں پہ ہوتا ہے جہاں پہ جو ہے کلائنٹ اور سیلر جو ہے وہ خود اویلیبل ہو، جو خود فل کر سکے، ٹھیک ہے۔ تو آرڈر آنے کے بعد آپ کے پاس 3 آپشن ہوتے ہیں، امیزون کی گاڑی ایزی شپ یوز کریں، کوریئر کو سلیکٹ کریں یا آپ سیلف شپ کریں۔ سیلف شپ جو ہے وہ ڈراپ شپنگ کے زمرے میں بھی آ جاتی ہے، آپ اس وے میں بھی یوز کر سکتے ہیں۔ ڈراپ شپنگ میں تو پھر آپ کے پاس آئٹم بھی نہیں ہوتا، آپ کسی کے آئٹم کو جو ہے وہ سیل کر رہے ہوتے ہیں ڈراپ شپنگ میں۔ بہرحال دیٹ از اے ڈفرنٹ ٹاپک، لیٹر آئی ول ایکسپلین اٹ، اوکے۔ تو آپ 3 طریقوں سے اپنے آرڈر کو کسٹمر تک پہنچاتے ہیں۔ اب اس اینڈ تک، مطلب اس کے ریلیٹڈ امیزون کا آرڈر کنفرم کرنے میں، اس کو پک کرنے میں، آپ کو فلفل کرنے میں
کوئی کویسچن ہو تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ یہاں پہ ایک بات بہت امپورٹنٹ کہ آپ کا آئٹم، آپ کا آرڈر ریٹرن نہ آئے۔ اس کی ریزن یہ ہوتی ہے یا آپ نے فیک بھیجا ہے، یا اس کی ڈیٹ ایکسپائری ہے، یا ڈیمیج ہو چکا ہے، یا اس میں کوئی نہ کوئی فالٹ آ رہا ہے۔ ان چیزوں سے بچنے کے لیے یاد رکھیے گا ہمیشہ جب بھی امیزون پہ سیلنگ کر رہے ہوں تو سیلنگ کرتے ہوئے کسٹمر بن کے سوچئے گا۔ کسٹمر بن کے کیسے سوچئے گا؟ اگر آپ نے امیزون سے ریڈ شرٹ آرڈر کی ہے سمال سائز میں، تو اگر آپ کو ریڈ شرٹ لارج سائز میں مل گئی ہے یا کسی اور کلر میں مل گئی ہے تو آپ کبھی بھی ایکسیپٹ نہیں کریں گے، آپ کہیں گے کہ میرا آرڈر رانگ آیا، آپ ریٹرن کریں گے۔ سیم کسٹمر بھی یہی کرتا ہے۔ تو جب سیلنگ کر رہے ہو تو پروڈکٹ کو سیم ایز اٹ از کسٹمر بن کے سیل کیجئے گا۔ مطلب جو کسٹمر کی ڈیمانڈ ہے، جو آپ نے پکچر میں شو کروایا ہے، جو آپ بھیج رہے ہیں، وہ کاپی نہ ہو، فیک نہ ہو، اس کے علاوہ اوریجنل بھیجیں، اور اس کی پرائس کسٹمر تاکہ آپ کا سیٹسفائی ہو۔ اوکے، لاسٹ بات کرتے ہیں۔ اب آپ نے آرڈر کو جو ہے وہ پروسیس کیسے کرنا ہے، ریڈی کر لیا، اس کو پیک کر لیا۔ آپ نے آنا ہے اپنے سیلر سینٹر میں، یہاں پہ آ کے آپ نے اپنا اکاؤنٹ لاگ ان کر کے آپ نے ایزی شپ سیٹنگ چیک کر لینی ہے۔ اگر آرڈر کو آپ نے کوریئر کو دینا ہے، تھرڈ پارٹی یوز کرنی ہے تو بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نہیں کرنا چاہتے تو آپ نہ بھی کریں، تو آپ کی مرضی ہے۔ اکاؤنٹ انفو میں جائیں گے، ہم اپنا اکاؤنٹ چیک کریں گے۔ اکاؤنٹ میں جا کے ہم اپنا یہاں پہ یہ دیکھیں، یہاں پہ پورشن ہے شپنگ اینڈ ریٹرنز انفارمیشن، شپنگ سیٹنگ، ایزی شپ سیٹنگ۔ شپنگ سیٹنگ میں آپ کو جو ہے اپنا ایڈریس دینا ہوگا اور کوریئر جو ہے وہ یوز کرے گا۔ ایزی شپ سیٹنگ میں امیزون آپ کو جو ہے وہ پرووائڈ کرے گا اپنی جو ہے وہ گاڑی۔ یہاں پہ دیکھیں، یہ پک اپ ایڈریس میرا آلریڈی گیون ہے، ٹھیک ہے، یہ میرا آلریڈی ڈن ہے۔ میں یہاں پہ اس کے آگے فیچرز بتا رہا ہے، پک اپ سلاٹ ریفرنس، پک اپ ڈائمینشن، اور یہ ساری ہمیں انفارمیشن دینی ہوتی ہے جب ہمارا آرڈر آتا ہے، تو اس چیز کو ہم نے نوٹ رکھنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں کہ شپنگ ایڈریس، یہاں سے ہم جو ہے وہ شپنگ سیٹنگ کرتے ہیں اپنی پراپر، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ جب ایڈریس دیتے ہیں تو ہمیں یہاں پہ جو ہے وہ لاگ ان ہو کے اپنے سیلر پہ، تو یہاں پہ ساری انفارمیشن دینی ہے۔ یہ اوپن ہو جاتا ہے، ٹائم لے رہا ہے، اوکے۔ یہاں پہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ چارجز ہیں، ٹھیک ہے، یہ چارجز ہیں۔ ڈومیسٹک یو اے آل سٹیز امیزون کنفیگر ریجن، یہ پرائس پر آرڈر یہ دیکھ رہے ہیں، اینڈ 100 ٹو ابو یہ ہے، اور 80 ٹو 99 یہ پرائس، شپنگ پرائس میں نے اپنی سیٹ کی ہوئی ہے۔ یہ میں کسٹمر سے چارج کرتا ہوں، کسٹمر ہی پے کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ اب دیکھیں، یہ ایزی شپ کی پرائس ہے، یہ یہاں پہ ریڈ کر لیں۔ امیزون ایزی شپ ڈیلیوریبل ریجن شپنگ ٹائمز آر پری کنفیگر، یو کین کنفیگر بائر شپنگ چارج دا پرائس یور کسٹمر، بہرحال یہ اسی کے بارے میں بتا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ٹو ایڈٹ یور امیزون ایزی شپ preference include your package pickup location, click here, okay, we no need to change۔ سیٹنگ میں جاتے ہیں، سیٹنگ میں دیکھیے گا، یہ بات آپ لوگوں نے غور سے سمجھنی ہے، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے آتے ہیں آخر والے پورشن میں، شپ تھرو، یو کرنٹلی شپ تھرو اونلی امیزون ایزی شپ۔ میں کیونکہ امیزون شپ یوز کر رہا ہوں، امیزون ایزی شپ یوز کر رہا ہوں، تھرڈ پارٹی یا میں خود اس کو ڈیلیور نہیں کر سکتا۔ آئی ایم انٹرسٹیڈ ان سیلف شپ، آپشن فار سیلف شپ only if you use own courier partner for delivery, including if your product are restricted for delivery through Amazon Easy Ship۔ یہ کہہ رہا ہے یہاں پہ کہ اگر Amazon اس کو ریسٹرکٹڈ کرتا ہے، سائز میں بڑی ہے، یا Amazon اس کو ایزی شپ سے اگنور کر رہا ہے، نہیں لے رہا، تو آپ اس کو پھر جو ہے وہ سیلف شپ کر سکتے ہیں۔ Orders eligible for delivery through Amazon Easy Ship will still be picked up and delivered by Amazon. For the remaining orders, you will have to work with your courier partner to arrange for delivery, and you will not be able to offer COD for those items۔ یہاں سے آپ جو ہے وہ I am interested in self ship یاد رکھیے گا۔ اگر میں اس کو آن کرتا ہوں نا تو یہ والا آپشن ختم ہو جائے گا، یہ جو اوپر شو ہو رہا ہے ایزی شپ سیٹنگ میں۔ اگر میں اس کو آن کر دیتا ہوں نا کہ آئی ایم انٹرسٹیڈ ان سیلف شپ، سیلف شپ کا مطلب ہے یا میں کسٹمر تک خود جاؤں گا، یا میں کوریئر کو دوں گا، RMX کو دوں، DHL کو دوں، تھرڈ پارٹی کو دوں، پھر ڈیپینڈ کرتا ہے وہ کتنے چارجز لیتے ہیں، نو آئیڈیا کتنے لیتے ہیں، ایکسپینسو ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کے پاس ایکسپینسو ہوتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں چیپ ہے، تو ڈیپینڈ کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں اس کو آن کر دوں گا تو یہ آپشن ختم ہو جائے گا۔ اگر میں نے اس کو آف ہی رکھا تو فی الحال جو ہے یو کرنٹلی
शिप थ्रू ओनली अमेज़ॉन ईजी शिप। इसके थ्रू मुझे फ़ायदा ये होगा कि अमेज़ॉन की पैकिंग भी मैं ले सकता हूँ, उसके पाउच भी ले सकता हूँ, उससे पूछ भी सकता हूँ, मेरा उसके साथ रिलेशन बन सकता है, कब आ रहा है कब वो बहरहाल एरिया वाइज होता है ना, तो एरिया वाइज एक ही बंदा होता है, ड्राइवर होता है अमेज़ॉन की गाड़ी वाला, जो कि आपसे आके ऑर्डर पिक करता है। ठीक है, अब डिफ़ॉल्ट हैंडलिंग टाइम क्या है? आप मैक्सिमम 2 डेज़ लेते हैं। इसका मतलब ये है कि आपके पास 2 दिन होते हैं ऑर्डर को रेडी करने के, पैक करने के, उसको रेडी करके लेबल लगा के रखने के, तो ताकि इजीली आप जो है वो रिलैक्स होकर उसको रेडी करें और फिर आगे कोरियर वाले को डिलीवर करें और कोरियर वाला कस्टमर तक ले जाए। यहाँ पे आप जो है डिफ़ॉल्ट शिपिंग एड्रेस फॉर सेल्फ शिप ऑर्डर्स ये डिफ़ॉल्ट है। ये इसमें मतलब ये बता रहा है कि अगर आप खुद करना चाह रहे हैं, लेकिन अगर इजी शिप यूज़ करना चाह रहे हैं, इजी शिप जो है वो अगर चूज़ करना चाह रहे हैं, तो वहाँ पे आपको पूरा जो है वो अपना एड्रेस देना होगा, जहाँ पे मैंने आप लोगों को शुरू से दिखाया। मैं दोबारा दिखा देता हूँ। आप लोगों को इजी शिप सेटिंग में जाके अपना कंप्लीट उनको एड्रेस देना होता है। ठीक है, ये इजी शिप के लिए स्लॉट, ठीक है, इसको स्लॉट भी बोलते हैं, एड्रेस भी बोलते हैं, ताकि इजीली जो है वो अमेज़ॉन मेरे से आके पिक कर सके, वो इस एरिया में आएगा। ये फिर रीजन वाइज होता है। ठीक है, जैसा कि राशिदिया, अजमान, अल-खोर टावर्स में यहाँ से आके वो पिक करेगा। ठीक है, बिफोर मैंने आप लोगों को शो किया है ये सिस्टम। यहाँ से जाके इसको ये देखें। अब पिकअप एड्रेस को जो है वेरीफाई कैसे करते हैं? लेट्स सी आप दुबई में हैं, शारजा में हैं, कहीं पे भी हैं, आप लोगों ने करना क्या है? सबसे पहले अपना जो है वो सिटी, फिर एरिया, फिर उसको वेरीफाई करना है। जब आप लोग वेरीफाई करेंगे ना, ऑटोमेटिकली वो बता देगा। देखिए, मैं फॉर एग्जांपल दुबई लिखता हूँ, दुबई में मैं लिखता हूँ डेरा। ठीक है, डेरा। यहाँ पे ये वेरीफाई करते हुए प्लीज सेलेक्ट सिटी एंड एरिया, फर्स्ट टाइप ऑफ फ्यू लेटर्स ऑफ योर, ये यहाँ पे जो है वो बता रहा है कि मिस्टेक हो गई है। बहरहाल हम देखते हैं, या कोई भी जो है यहाँ पे जो है शारजा में जो है वो एरिया वाइज यहाँ पे ये बहरहाल शो नहीं कर रहा। आप लोग यहाँ से आके जो है वो अपना वेरीफाई करते हैं। ठीक है, अपना पूरा जो है वो एड्रेस देते हैं, और जब वेरीफाई हो जाता है आप इसको सेव एंड फिनिश करते हैं, अपना कॉन्टैक्ट नंबर देते हैं, अपनी पूरी इन्फॉर्मेशन देते हैं। पूरी इन्फॉर्मेशन देने के साथ ही जो है वो आपका फिर जो है वेरीफाई हो जाता है। जैसे कि मैं ट्राई कर रहा हूँ यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे जो है मैंने रैंडमली सिलेक्ट किया, क्योंकि मेरी लोकेशन अभी अजमान है, तो अजमान वाइज ये सिलेक्ट कर रहा है। देखिए जी, मैं वेरीफाई करता हूँ तो वेरीफाई में बता देगा कि यस, अमेज़ॉन ईजी शिप करंटली डज नॉट सपोर्ट पैकेज पिकअप फ्रॉम दिस लोकेशन, यू कैन ईदर ट्राई अ डिफरेंट एड्रेस और कैन शिप प्रोडक्ट्स ऑन योर ओन। ये बात आप लोगों को आई होप समझ आ चुकी होगी कि अमेज़ॉन अभी ईजी शिप इसमें सपोर्ट नहीं कर रहा। आप लोगों को डिफरेंट मेथड यूज़ करना है या आपको खुद ही जाके शिप करना है। ठीक है, मैं कोई और चेक करता हूं, तो यहाँ पे ये देखिएगा अल राशिदिया, मैं चेक करता हूं, राशिदिया 1, यहाँ पे ये चेक करता हूं मैं, तो इसके लिए वेरीफाई करते हैं तो बता देगा कि क्या सीन है। ये देखें, इजी शिप इज़ अवेलेबल फॉर योर एड्रेस, प्लीज़ प्रोवाइड योर पिकअप एड्रेस बिलो। यहाँ पे आप लोगों को कंप्लीट अपनी इन्फॉर्मेशन देनी है। जब आप लोग इजी शिप के लिए यहाँ पे अपनी पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे, ऑटोमेटिकली जब आपका ऑर्डर आएगा, आपका इजी शिप सेटिंग ऑलरेडी डन होगी, तो गाड़ी वाला आपके पास आएगा और आपका ऑर्डर भी ले जाएगा और कस्टमर तक पहुंचाएगा। ये थी इजी शिप सेटिंग। अकाउंट इन्फो में जाके आप लोग इजी शिप सेटिंग में जाके अपनी जो है वो पिकअप एड्रेस यहाँ पे देते हैं। ठीक है, ये था, ये इसका यूज़र इंटरफेस था। जो आप लोगों को प्रॉब्लम आ रही थी पैकिंग में भी और इसमें कि हम ऑर्डर को जो है वो इजी शिप कैसे यूज़ करें, इनके अपने चार्जेस होते हैं जो कि आपने कस्टमर से लेने, मैंने आप लोगों को ऑलरेडी उसमें बता दिया है। इसके रिलेटेड अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट में बताइएगा, एंड इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मेरी अमेज़ॉन प्रोडक्ट लिस्टिंग विदाउट बारकोड और अमेज़ॉन जॉब्स के हवाले से होगी, और उस पर वर्क कर रहा हूँ। स्टे ट्यून, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। एंड लास्ट पे अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं मेरा व्हाट्सअप एंड टेलीग्राम ग्रुप जो है वो अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप लोग ज्वाइन भी कर सकते हैं। यूट्यूब के यहाँ पे ज्वाइन बटन में जाएंगे आप लोग, प्राइवेट मेरा जो है वो ग्रुप है व्हाट्सअप FBA लर्निंग के हवाले से, आप लोग उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये प्राइवेट पे है, ठीक है, पेड मेंबर है, और इसकी जो है वो मेंबरशिप है मेरे पास।
تو آپ لوگ اس کو جوائن کر سکتے ہیں۔ اس کی ریزن کیا ہے کہ مجھے دن میں واٹس ایپ کے اوپر، انسٹاگرام کے اوپر، ٹیلی گرام کے اوپر ہزاروں میسیجز آ رہے ہوتے ہیں، میں سب کو ٹائم نہیں دے پاتا۔ جو لوگ اس کی ممبرشپ بائی کر رہے ہیں اور جن لوگوں نے مجھے مطلب یہاں پہ ایڈ کیا ہے، میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں، ان لوگوں کو میں جو ہے وہ پریارٹی دیتا ہوں، ٹائم دیتا ہوں، اور انہی لوگوں کو جو ہے وہ پھر میں رپلائی بھی دیتا ہوں۔ اس میں تقریباً 15 سے 20 لوگوں نے جوائن کیا ہوا ہے۔ آپ لوگ بھی جوائن کریں اور ڈائریکٹلی میرے سے کنٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو پھر بھی کوئی پرابلم ہوئی تو میں آپ لوگوں کو کال سے، ویڈیو کال سے، زوم کے تھرو، باٹم پہ آپ کا اکاؤنٹ ہوا، آپ کو ٹیم ویور کے تھرو میں آپ لوگوں کو گائیڈ کروں گا۔ آپ لوگ یہاں سے اس کو جوائن کر سکتے ہیں۔ یہ کمیونٹی ہے، یوٹیوب کمیونٹی ہے، اور اگر آپ واٹس ایپ گروپ جوائن کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے، اور اس کی ممبرشپ 15 درہم ہے۔ تھینک یو، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔